अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं प्यूरिटन एज की मैन राइटर्स को। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में प्यूरिटन एज के मैन कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस किया था, आज हम इसके राइटर्स को डिस्कस करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, प्यूरिटन एज का टाइम पीरियड है 1600 से 1660 तक। ये वो दौर है जहाँ लिटरेचर अपने ट्रेडिशनल इमेजिनेटिव और डेकोरेटिव फॉर्म से निकल कर एक सीरियस, पर्पसफुल और थॉट प्रोवोकिंग मीडियम बन जाता है। इस एज को अक्सर एज ऑफ जॉन मिल्टन कहा जाता है, लेकिन अगर हम इस पीरियड को डीपली एनालाइज करें तो हमें पता चलता है कि ये सिर्फ एक राइटर का दौर नहीं बल्कि एक कंप्लीट इंटेलेक्चुअल मूवमेंट था, जहाँ डिफरेंट राइटर्स ने अपने अंदाज में रिलीजन, फिलोसफी, पॉलिटिक्स और ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को एक्सप्लोर किया। एंड डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर का मकसद ये है कि हम इन राइटर्स को सिर्फ उनके नाम और वर्क्स तक लिमिटेड ना रखें, बल्कि उनकी सोच, उनका स्टाइल और उनका कंट्रीब्यूशन डीपली समझें। डियर स्टूडेंट्स, जब भी हम प्यूरिटन एज की बात करते हैं, सबसे पहला नाम जो सामने आता है वो है जॉन मिल्टन। मिल्टन को समझना असल में प्यूरिटन एज की रूह को समझना है, क्योंकि उसकी पोइट्री इस दौर की रिलीजियस सीरियसनेस, मॉरल स्ट्रेंथ और इंटेलेक्चुअल डेप्थ का कंप्लीट रिफ्लेक्शन है। मिल्टन की राइटिंग का सबसे यूनिक एस्पेक्ट ये है कि वो अपनी पोइट्री को एक डिवाइन रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता है। उसके लिए पोइट्री सिर्फ आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन नहीं बल्कि एक मिशन है जिसका पर्पस है ट्रुथ को रिवील करना और ह्यूमन बींग्स को मोरल अवेयरनेस देना। उसका मास्टरपीस पैराडाइज लॉस्ट एक ऐसे एपिक पोएम है जो सिर्फ एडम एंड ईवी की स्टोरी नहीं सुनाती, बल्कि ये एक फिलोसॉफिकल एक्सप्लोरेशन है जहाँ मिल्टन फ्री विल, ओबीडियंस, रिबेलियन और डिवाइन जस्टिस जैसे कम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स को डीपली एक्सप्लोर करता है। और इसी तरह मिल्टन का सैटर्न का जो कैरेक्टर है वो भी बहुत कम्प्लेक्स है। एक तरफ वो रिबेलियन का सिंबल है, दूसरी तरफ वो ट्रेजिक हीरो जैसा लगता है। ये कम्प्लेक्सिटी मिल्टन के इंटेलेक्चुअल मैच्योरिटी को शो करता है। एंड डियर स्टूडेंट्स, मिल्टन की लैंग्वेज एलिवेटेड, ग्रैंड और क्लासिकल होती है, जो उसकी पोइट्री को एक एपिक डिग्निटी देता है। इसलिए मिल्टन को अक्सर शेक्सपियर के बाद सबसे ग्रेट इंग्लिश पोइट माना जाता है। डियर स्टूडेंट्स, अगर मिल्टन प्यूरिटन सीरियसनेस का रिप्रेजेंटेटिव है, तो जॉर्डन उस इंटेलेक्चुअल क्यूरियोसिटी और कम्प्लेक्सिटी का सिंबल है जो इस एज में डेवलप हुई। जॉर्डन की पोइट्री को समझने के लिए हमें ये एक्सेप्ट करना होगा कि ये ट्रेडिशनल पोइट्री जैसे सिंपल नहीं है। उसकी पोइट्री एक मेंटल एक्सरसाइज जैसे होती है, जहाँ रीडर को एक्टिवली एंगेज होना पड़ता है। उसकी कॉन्सेप्ट्स यानी अनयूजुअल कंपैरिजंस उसकी पोइट्री का सबसे स्ट्राइकिंग फीचर है। वो लव को कंपास, प्ली या यूनिवर्स की थ्रू एक्सप्लेन करता है, जो पहले कभी पोइट्री में इस तरह से यूज़ नहीं हुआ था। इसी तरह डन की पोइट्री में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है फ्यूजन ऑफ इमोशन एंड इंटेलेक्ट। वो सिर्फ फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करता बल्कि उन्हें लॉजिकली जस्टिफाई भी करता है। और इसी वजह से डन की पोइट्री को अक्सर इंटेलेक्चुअल पोइट्री या पोइट्री ऑफ आइडियाज़ कहा जाता है, जो प्यूरिटन एज की रैशनल स्पिरिट को रिफ्लेक्ट करता है। डियर स्टूडेंट्स, प्यूरिटन एज के मेन राइटर्स में थर्ड नाम है जॉर्ज हर्बर्ट का। जॉर्ज हर्बर्ट प्यूरिटन एज का एक ऐसा पोइट है जो हमें इस पीरियड का एक सॉफ्टवेयर और मोर स्पिरिचुअल साइड दिखाता है। हर्बर्ट की पोइट्री का फोकस एक्सटर्नल वर्ल्ड पर नहीं बल्कि इनर स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस पर होता है। उसकी फेमस कलेक्शन द टेम्पल असल में एक सिंबॉलिक स्ट्रक्चर है जो हमें सोल और उसके रिलेशन विद गॉड को रिप्रेजेंट करता है। हर्बर्ट की पोइट्री की सबसे खास बात उसकी सिंप्लिसिटी और सिंसेरिटी है। उसने डिलिबरेटली सिंपल लैंग्वेज यूज़ की ताकि उसका मैसेज डायरेक्टली रीडर की हार्ट तक पहुंच सके। उसकी पोइट्री एक पर्सनल प्रेयर जैसी लगती है, जहां वो अपने डाउट्स, फेयर्स और फेथ को ओपनली एक्सप्रेस करता है। और यही क्वालिटी उसे प्यूरिटन स्पिरिचुअलिटी का एक बहुत ऑथेंटिक वॉइस बनाती है। एंड डियर स्टूडेंट्स, फोर्थ राइटर है एंड्रयू मार्वेल। एंड्रयू मार्वेल एक ऐसा पोएट है जो प्यूरिटन एज के डिफरेंट एलिमेंट्स को एक बैलेंस्ड फॉर्म में कंबाइन करता है। उसकी पोइट्री में आपको एक यूनिक हार्मनी मिलती है, जहाँ इंटेलेक्चुअल रीजनिंग और इमोशनल एक्सप्रेशन दोनों एक साथ एग्जिस्ट करते हैं। उसका फेमस पोएम टू हिज कोई मिस्ट्रेस सुपरफिशियली एक लव पोएम लगता है, लेकिन एक्चुअली ये टाइम, मॉर्टेलिटी और ह्यूमन डिज़ायर पर एक फिलोसॉफिकल रिफ्लेक्शन है।
مارول اپنے آئیڈیاز کو وٹ اور آئرنی کے تھرو ایکسپریس کرتا ہے، جو اس کی پوئٹری کو انگیجنگ اور تھاٹ پرووکنگ بناتی ہے، اور اس لیے مارول کو اکثر ایک برج فگر کہا جاتا ہے جو پیورٹن سیریسنس اور لیٹر ریسٹوریشن وٹ کے درمیان کنیکشن کریٹ کرتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر ہم پیورٹن ایج کی پاپولر اور ایکسیسیبل سائٹ کی بات کریں تو جان بنیان کا نام سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اس کا ماسٹر پیس دا پلگرمز پروگریس ایک ایسی الیگوریکل نیریٹو ہے جو ایک سمپل سٹوری کی تھرو بہت ڈیپ اسپریچول تھاٹ کو پریزنٹ کرتی ہے۔ اس سٹوری کا ہیرو کرسچن اصل میں ہر انسان کا ریپرزینٹیٹیو ہے جو لائف کے ٹرائلز اور ٹیمپٹیشن سے گزرتا ہوا سالویشن کی طرف بڑھتا ہے۔ مینز یہ انسانی زندگی کے سائیکل کو کور کرتا ہے۔ بنیان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ اس کی سمپلسٹی اور کلیئرٹی ہے۔ اس نے کمپلیکس ریلیجیس آئیڈیاز کو بھی اتنے سمپل طریقے سے ایکسپلین کی کہ عام لوگ بھی ایزیلی سمجھ سکیں۔ اس لیے بنیان کے رائٹنگز کو پیورٹن آئیڈیالوجی کا موسٹ پاپولر ایکسپریشن مانا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، دا نیکسٹ رائٹر از توماس ہوبز۔ توماس ہوبز پیورٹن ایج کی انٹلیکچوئل انوائرمنٹ کا ایک بہت امپورٹنٹ تھنکر ہے۔ اس کا ورک لیویتھن صرف لٹریچر نہیں بلکہ پولیٹیکل فلسفی کا ایک فاؤنڈیشنل ٹیکسٹ ہے۔ ہوبز کا اپروچ پیورلی لاجیکل اور ریشنل ہے۔ وہ ہیومن نیچر کو آئیڈیلائز نہیں کرتا بلکہ اسے ریئلسٹک نظر سے دیکھتا ہے۔ اس کے مطابق اگر ہیومنز کو کنٹرول نہ کیا جائے تو سوسائٹی کیوس کا شکار ہو سکتی ہے، اس لیے وہ اسٹرانگ اتھارٹی اور آرگنائزڈ گورنمنٹ کی سپورٹ کرتا ہے۔ ہوبز کی تھنکنگ پیورٹن ایج کی اس ریشنل شفٹ کو ریفلیکٹ کرتا ہے جہاں ایموشن کی جگہ ریزن کو امپورٹنس دی جا رہی تھی۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر ہم ان تمام رائٹرز کو ایک براڈر پرسپیکٹو سے دیکھیں تو ہمیں پیورٹن ایج کا ایک کلیئر انٹلیکچوئل پیٹرن نظر آتا ہے۔ یہ رائٹرز لٹریچر کو صرف ایک کریٹو ایکٹیویٹی نہیں سمجھتے بلکہ اسے ایک سیریس انٹلیکچوئل رسپانسبلٹی کے طور پر ٹریٹ کرتے ہیں۔ ان کے رائٹنگز میں مورل کویسچننگ، ریلیجیس ایکسپلوریشن، فلسافیکل ڈیپتھ اور سوشل اویئرنیس بہت اسٹرانگلی ریپرزینٹ ہوتا ہے۔ یہ ایج ایک ایسا ٹرننگ پوائنٹ ہے جہاں لٹریچر امیجینیشن سے نکل کر کانشیس تھاٹ اور انالیسس کی طرف موو کرتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، پیورٹن ایج کے رائٹرز نے انگلش لٹریچر کو ایک نئی ڈائریکشن دی، جہاں رائٹنگ صرف بیوٹی کریٹ کرنے کے لیے نہیں بلکہ ٹروتھ کو ایکسپلور کرنے، سوسائٹی کو گائیڈ کرنے اور ہیومن لائف کو سمجھنے کے لیے یوز ہونے لگی۔ اس ایج کا سینٹرل فگر ہے جان ملٹن، لیکن ڈن، ہربرٹ مارول، بنیان اور ہوبز جیسے رائٹرز نے مل کر اس ایج کو ایک رچ، کمپلیکس اور انٹلیکچولی پاورفل پیریڈ بنا دیا۔ پیورٹن ایج کے رائٹرز نے ہمیں صرف لٹریچر نہیں دیا بلکہ ایک ایسی سوچ دی جو ہمیں اپنے لائف، اپنے بیلیفز اور اپنی سوسائٹی کو کریٹیکلی سمجھنے پر مجبور کرتے ہیں۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھی پیورٹن ایج کے مین رائٹرز پر ایک بریف ڈسکشن۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آ گئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔